अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा। आज का हमारा मौजू है बोर्ड के इम्तिहान के लिए बेहतरीन मवाद कैसे तैयार किया जा सकता है और वो कौन सा होगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर हाउ टू गेट मैक्सिमम मार्क्स और फुल मार्क्स के उन्वान के तहत हैंड राइटिंग और प्रेजेंटेशन टिप्स देखी थी। हैंड राइटिंग और प्रेजेंटेशन बुनियादी तौर पे एक ही मौजू है, यानी प्रेजेंटेशन के अंदर ही हैंड राइटिंग आती है। हैंड राइटिंग की अहमियत के पेश नज़र उसे अलग से हमने आपको समझाया था और इसीलिए अब एक पॉइंट हम इसको इकट्ठा कर देते हैं, यानी हमें चाहिए कि हम एक्सीलेंट प्रेजेंटेशन को फोकस करें, यानी हमारी प्रेजेंटेशन, हमारा पेपर याद करना, अच्छा याद करना और उसे अच्छे अंदाज से लिखना, ये हमारे दो बेसिक पॉइंट्स हैं। यानी एक हमारा मवाद अच्छा होना चाहिए और दूसरा हमारी प्रेजेंटेशन अच्छी होनी चाहिए। प्रेजेंटेशन की अच्छाई की बात हमने कर ली। अब हम देखते हैं कि क्वालिटी कंटेंट कौन सा होगा। क्वालिटी कंटेंट के अंदर हम सबसे पहले चार चीज़ों को देखते हैं। एक हमारे पास है दरसी किताब, दूसरा हमारे पास टीचर का लेक्चर, तीसरा हमारे पास की बुक और चौथा हमारे पास पास पेपर। आज हम इन चार पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे आपके सामने। सबसे पहला पॉइंट है टेक्स्ट बुक, यानी दरसी किताब का हमारी तैयारी के साथ क्या ताल्लुक है। दरसी किताब का गहराई से मुताला करना होता है अजीज तलबा, और इसकी रीडिंग करनी हमारे लिए इंतहाई ज़रूरी है। जब हमारे पास टेक्स्ट बुक हो तो उसकी हमने रीडिंग करनी है। इस किताब की बहुत ज़्यादा अहमियत है, इसे कभी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम जब इस रीडिंग करते हैं तो फिर हमारे सामने MCQs और शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं, हम उन्हें मार्क करते हैं, यानी निशानज़दा करते हैं, और अगर हाईलाइटर है तो हम हाईलाइट भी करते हैं। कुछ बच्चे क्या करते हैं, बुक के ऊपर स्टिकी नोट्स भी लगाते हैं, जब टीचर पढ़ा रहे थे वो पॉइंट नोट करते हैं। क्यों किया जाता है ऐसा? क्योंकि बोर्ड इम्तिहानात में किसी इदारे के नोट्स से पेपर बिल्कुल भी नहीं बनाए जाते। तो पेपर कहाँ से बनाए जाते हैं? टेक्स्ट बुक के मुताबिक बनाए जाते हैं, और एग्जामिनर जब पेपर चेक करता है तो उनके पास जो की होती है वो भी टेक्स्ट बुक से बनी होती है। तो खुसूसन MCQs और शॉर्ट क्वेश्चन को ज़रूर फोकस किया जाता है टेक्स्ट बुक के अंदर, ये ज़हन नशीन रखिए। उसके बाद उस्ताद यानी मुअल्लिम के सबक और लेक्चर की इंपॉर्टेंस है। टीचर का लेक्चर कितनी अहमियत रखता है। देखें, दरसी किताब की असल मुफाहमत और अंडरस्टैंडिंग उस्ताद का लेक्चर ही होता है। अगर उस्ताद का लेक्चर आप नहीं सुनेंगे तो आपकी अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी। मैं ये कहता हूँ और मेरा ये मानना है कि जो कमी उस्ताद के लेक्चर को छोड़ने से होती है वो घर में 100 बार पढ़ने से भी पूरी नहीं हो सकती। ये मेरा अपना कॉल है और मैंने इसको आजमाया है, क्योंकि जब आप लेक्चर अटेंड करते हैं तो उसमें बहुत सारे पॉइंट्स आपके सामने आते हैं और उसके मुताबिक आपके जहन के गोशे खुलते हैं और आपकी अंडरस्टैंडिंग बेहतर होती है। जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपको लिखने में आसानी होती है। अगर कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं है तो बाद में आप रट्टा लगाते हैं, और रट्टा लगाने से आपकी लर्निंग नहीं होती, आप सिर्फ अल्फाज याद करते हैं और पेपर देने के दौरान वो भूल भी जाते हैं। अब इसमें लेक्चर का अदब क्या है, टीचर लेक्चर दे रहे हैं उसका अदब क्या है, ये चार पॉइंट्स हैं, ये बड़े अहम हैं। सबसे पहले तो खामोशी इख्तियार करनी चाहिए। जब आपको टीचर पढ़ा रहे हो तो उसमें खामोशी इख्तियार करें। दूसरे नंबर पर आपको तवज्जो से उनकी बात सुननी चाहिए। तीसरे नंबर पर आपको पॉइंट्स नोट करने हैं, लेक्चर को नोट करना है। और चौथे नंबर पर आपको हाईलाइट करना है या मार्किंग करनी है, या वहाँ नोट करते वक्त स्टिकी नोट्स वगैरह ये चीज़ें यूज़ करनी है। ये हमारा दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट हम देखते हैं वो है की बुक या नोट्स, इनकी क्या अहमियत है। ये जो मुआवन और हेल्पिंग मटेरियल होता है इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। उस्ताद के बाद दरसी किताब की मुफाहमत और अंडरस्टैंडिंग के लिए की बुक या नोट्स बहुत अहमियत रखते हैं। और जो क्योंकि इम्तिहानात में ज़्यादा से ज़्यादा या पूरे नंबर लेने के लिए नोट से तैयारी नहायत अहम है और लोग इसी को फॉलो करते हैं। और हमारा एक रिवाज है, हमारे मुल्क का निज़ाम है, एजुकेशन सिस्टम है, इसमें हमें ये चीज़ें फॉलो करनी पड़ती हैं, इसलिए हमें की बुक भी यूज़ करनी पड़ती है। जबकि कुछ और एजुकेशन सिस्टम है जैसे कैम्ब्रिज वगैरह है, वहाँ पे तो क्रिएटिव स्टडीज़ होती हैं, यहाँ पे हमें ये की बुक्स यूज़ करनी पड़ती हैं ताकि हम अच्छे मार्क्स हासिल कर सकें। इसलिए आपको सब बच्चों को इस चीज़ को फॉलो करना चाहिए। और तीसरे नंबर पर यहाँ पे पॉइंट आता है
کہ ہر ممکن انداز سے سوالات کی وجہ سے اچھی تیاری ہوتی ہے. یعنی جب آپ نوٹس کو فالو کرتے ہیں تو ہر طرح سے سوالات اس کے اندر مختلف انداز بدل کے الفاظ بدل کے آپ کو سوالات دیے جاتے ہیں اور اس سے آپ کی بورڈ کے امتحانات کی تیاری اچھی ہوتی ہے. عزیز طلبہ، یہاں ایک اور اہم بات آتی ہے کہ جو زیادہ پڑھنے والے بچے ہوتے ہیں ان کے لیے خاص ٹپ ہے وہ یہ کہ وہ اپنے نوٹس خود تیار کرتے ہیں. ٹیچر کا لیکچر نوٹ کرتے ہیں، درسی کتاب پڑھتے ہیں اور دیگر اداروں کے نوٹس رکھتے ہیں. ان نوٹ سے وہ مواد اپنا تیار کرتے ہیں اور جب پیپر اٹیمپٹ کرتے ہیں اپنے اداروں کے اندر ان پیپرز ان ٹیسٹ کے اندر وہ اضافی مواد بھی ایڈ کرتے ہیں. یہ اچھا پڑھنے والوں کی خصوصیت میں سے ایک خاصیت ہے. یہ بات ذہن نشین رکھیے. اچھا، یہاں پہ میں نے لفظ لکھا ادارہ. کچھ بچے سوال کرتے ہیں کس ادارے کے نوٹس اچھے ہوتے ہیں. دیکھیں بیٹے، ہر ادارے نے اپنی طرف سے محنت کی ہوتی ہے اور ٹیچرز نوٹس تیار کرتے ہیں اور اچھے سے اچھا مواد فراہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جو بڑے مشہور اور فیمس ادارے ہوں ان کے نوٹس آپ کے پاس ہوں اور ان کے مطابق آپ تیاری کریں. اور میں ایک اور بات بھی کرتا ہوں کہ جن کلاسز کو میں پڑھاتا ہوں میں نے کہتا ہوں کہ صرف آپ کو جو ہم یہاں سجیسٹ کرتے ہیں وہ نوٹس اگر آپ ان میں سے کچھ مواد آپ کو کم لگ رہا ہے تو آپ کہیں اور سے مواد بھی لے سکتے ہیں. ٹیچر سے آپ ہیلپنگ مٹیریل لے سکتے ہیں یا آپ اضافی کہیں اور کسی ادارے کے مواد بھی لے سکتے ہیں. جو کمی جہاں سے آ رہی ہے، ڈیفیشنسی آ رہی ہے، اس کو دور کر کے آپ مواد کو پورا کر سکتے ہیں. ایک بہتر آنسر آپ نے دینا ہے. اصل مقصد ہے بورڈ میں اچھے مارکس لینا، تو اچھے مارکس کے لیے آپ یہ ریلیکسیشن لے سکتے ہیں. اس کے بعد تیسرے نمبر پر ہمارا پوائنٹ چوتھے نمبر پر آتا ہے، وہ ہے پاس پیپر. تو سابقہ پرچہ جات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ امتحانات میں سوالات کا انداز کیا ہوگا، امتحانی سوالات کے انداز کیا ہوں گے اور ان سوالات کا انداز ہم نے دیکھنا ہے کس طرح سے بدل کے کوسچن آتے ہیں. پھر ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کثرت سے جب سوالات وہاں پہ آتے ہیں تو ان کو نوٹ کرنا اور ان پر خصوصی طور پر ان کو یاد کرنا ہم نے ہوتا ہے. اس لیے پاس پیپر کو دیکھنا، سابقہ پرچہ جات کو دیکھنا ہمارے لیے ضروری ہے. ہم ان کو نوٹ کرتے ہیں الگ سے. جو کثرت سے بار بار آنے والے سوالات ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے زیادہ اہمیت رکھتے ہیں. آخر میں ایک نوٹ آپ کو میں دے رہا ہوں، اس کو سمجھیے گا. یہ جو استاد کا گیس ہوتا ہے، کچھ بچے گیس کے خواہش مند ہوتے ہیں، مارکنگ کرواتے ہیں، سلیکٹیو سٹڈیز کی بات کرتے ہیں. یہ بات ذہن میں رکھیے، پاس پیپر ہو، سلیکٹیو سٹڈیز ہو یا استاد کا گیس ہو، ان سب میں اہم سوالات کی طرف رہنمائی ضرور کی جاتی ہے مگر ان پر مکمل انحصار نقصان کا باعث بن سکتا ہے. کیونکہ شارٹ کٹس تلاش نہیں کرنے چاہیے، ہمیں سب کچھ یاد کرنا چاہیے. جب ہم یہ باتیں ٹیچر سے سن لیتے ہیں کہ یہ امپورٹنٹ کویسچن ہے، ہم مارک کر لیتے ہیں پاس پیپر سے یہ امپورٹنٹ کویسچن ہے، فلاں کویسچن امپورٹنٹ ہے، ہم سارے نوٹ کر لیتے ہیں، صرف وہی تیار کرتے ہیں. نقصان کیا ہوتا ہے بورڈ میں جب کویسچن اور انداز سے آتا ہے یا بدل کے آ جاتا ہے یا کویسچن کوئی اور ہوتا ہے تو پھر ہم پریشان ہوتے ہیں اور اس میں نقصان اٹھاتے ہیں. تو ہم نے اس نقصان سے بچنے کے لیے سب یاد کرنے کی کوشش کرنی ہے. دیر از نو شارٹ کٹ ان لائف. سب کچھ یاد کرنا ہے. سب کچھ یاد کرنے کے لیے یہ نہیں ہوتا کہ فوری طور پر یاد ہو، کبھی ایسا نہیں ہوتا. ڈے بائی ڈے لرننگ ہوتی ہے. آپ اپنا پلان کریں، اسکیجول بنائیں اور لرننگ کریں. سب سے پہلا مرحلہ یہ ہے اور اس کے پیرالل چلتا ہے لکھائی درست کرنا، پریزنٹیشن بہتر کرنا. اس لیے عزیز طلبہ، ہمارا یہ جو 3 پوائنٹس کا ٹاپک ہے یہ مکمل ہو چکا ہوا ہے. ہاؤ ٹو گیٹ میکسیمم مارکس ان بورڈ ایگزامز اور فل مارکس ان بورڈ ایگزامز. ان میں آپ نے ان 3 چیزوں کو بہت توجہ سے دیکھنا ہے: ہینڈ رائٹنگ، پیپر پریزنٹیشن اور کوالٹی کنٹینٹ. یعنی ہینڈ رائٹنگ اور پریزنٹیشن ایکسیلنٹ ہونی چاہیے اور کنٹینٹ کوالٹی ہونا چاہیے. جو ہم نے آپ کو سمجھایا ان 4 پوائنٹس کو فالو کرتے ہوئے اچھا مواد تیار کریں اور اپنا پیپر اٹیمپٹ کریں. آپ کو اس حوالے سے مزید بھی رہنمائی ساتھ ساتھ کی جاتی رہے گی. کچھ کامن مسٹیکس ہوں گی جو بار بار بچے پیپرز میں کرتے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ تعالی ہم آگے شیئر کریں گے اور ٹائم مینجمنٹ بھی ہم آپ کو شیئر کریں گے. کچھ موٹیویشنل ٹپس ہوں گی وہ بھی ہم آپ کو شیئر کریں گے. اس طرح بہت ساری چیزیں اس چینل پہ ہم آپ کو شیئر کرتے رہیں گے. آپ نے لرننگ اچھے انداز سے کرنی ہے اور دیکھتے رہنا ہے، کنیکٹڈ رہنا ہے. انشاءاللہ تعالی آپ کی لائف میں کافی بہتری آئے گی. آپ کے امتحانات میں آپ کو کافی اچھے انداز سے کامیابی حاصل ہوگی. اس کے ساتھ ہی اپنے استاد کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.